अल्लाह बख्श खेतों को जाते हुए न्यू गोल्ड हाउस के सामने से गुजरा तो चंद लम्हों के लिए शोकेस में रखे चमकीले जेवरात देखकर रुक गया। अंदर बैठे हुए रफ़ीउल्लाह ने आवाज़ लगाई, अंदर आ जाओ अल्लाह बख्श, चाय पी लो। अल्लाह बख्श ने अपनी ट्रॉली दुकान की एक तरफ खड़ी की और माथे से पसीना पोंछते हुए अंदर दाखिल हो गया। अस्सलामुअलैकुम, इसने रफ़ीउल्लाह और वजीउल्लाह को सलाम किया और सामने रखी हुई कुशन लगी बेंच पर बैठ गया। रफ़ीउल्लाह ने चाय की प्याली इसे देते हुए पूछा, क्या बात है, तुम बहुत गौर से शीशे में रखे हुए जेवरात देख रहे थे, कोई खरीदारी का इरादा है क्या? अरे नहीं, हमारे पास इतने पैसे कहाँ। अल्लाह बख्श ने चाय का घूंट भरते हुए कहा, दाल रोटी ही चल जाए तो गनीमत है, अभी तो फसल होने वाली है, इस मर्तबा बारिशों की वजह से फसल भी बहुत अच्छी हुई है। वजीउल्लाह ने कहा, पैसे ही पैसे होने वाले हैं, फसल के आसरे पर ही तो उधार खाद, उधार स्प्रे, उधार नमक मिर्च लेते हैं। इधर फसल पकी उधर खर्चे पूरे। सही कह रहे हो, महंगाई बहुत हो गई है। रफ़ीउल्लाह ने कहा, अब तो लोग पुराने जेवर ही पॉलिश करवा के नए करा लेते हैं, नए तो कम ही बनते हैं। रफ़ीउल्लाह, हर हाल में अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए, बहुत सौ से अच्छे हैं। अच्छा जी, इजाज़त। अल्लाह बख्श ने चाय की प्याली शीशे के काउंटर पर रखी और सलाम करके बाहर निकल आया। बाहर आकर इसने अपनी ट्रॉली पकड़ी और खेतों की तरफ चल दिया। मेहराबपुरा एक छोटा सा देहाती गांव था, जहां ज़्यादातर के किसान आबाद थे, जो सारा साल अपनी ज़मीनों पर मेहनत करते, फसल उगाते थे। गांव के वस्त में एक छोटा सा बाज़ार था, जिसमें मुख्तलिफ साजो सामान फ़रोख्त करने वालों ने दुकानें बना रखी थीं। कोई दर्जी था, कोई जूते मुरम्मत करता था, एक बड़ी दुकान ज़रूरी आलात की थी, एक नसीमुल्लाह की दुकान भी थी करियाने की, जिसमें दाल, मसाले, घी, तेल और ज़रूरत की दीगर चीज़ें भी फ़रोख्त होती थीं। इन्हीं दुकानों में न्यू गोल्ड हाउस सोने चांदी के जेवरात की दुकान भी थी। अल्लाह बख्श को सोने के जेवरात अच्छे लगते थे। जब वो छोटा था तब भी अपने बाप के साथ बाजार से गुजरते हुए न्यू गोल्ड हाउस की शीशे की अलमारी में रखे सोने के सुनहरे जेवरात इसको बहुत अच्छे लगते थे, मगर वो हमेशा दुकान के आगे से सलाम दुआ करके गुजर जाते थे। इसे याद था कि एक मर्तबा इसके बाप ने फसल बहुत अच्छी होने पर इसकी माँ के लिए चांदी के 2 कंगन खरीदे थे। इस खरीदारी के लिए भी इसने अपने बाप को अक्सर रात में बार बार छोटे छोटे नोट और रेज़गारी गिनते हुए देखा था। जब वो कंगन दुकान से खरीद कर निकले थे तब इसने अपने बाप से पूछा था, अब्बा, तुमने वो सुनहरे वाले कंगन क्यों नहीं खरीदे? मुझे वो पसंद हैं। बेटा, वो बहुत महंगे हैं, हम इन्हें नहीं खरीद सकते। लेकिन क्यों? अल्लाह बख्श ने पूछा। बेटा, वो पीले रंग के सुनहरे जेवरात सोने के हैं, वो इतने महंगे हैं कि हम जैसे गरीब लोग बस देख सकते हैं। इसके बाप ने बताया और कहा, जब तुम थोड़े बड़े हो जाओगे तो फिर हम दोनों मिलकर मेहनत करेंगे, दुगने पैसे कमाएंगे, फिर पैसे जमा करके सोने के जेवरात खरीदेंगे। इसके बाप ने समझाया। ठीक है, अल्लाह बख्श ने जवाब दिया और दिल ही दिल में फैसला किया कि वो बहुत सारे पैसे जमा करेगा और सोने के जेवरात खरीदेगा, मगर इसके लिए बड़ा होना ज़रूरी था और बड़ा होने के लिए इंतज़ार करना पड़ता है। लिहाजा वो इंतज़ार करने लगा। अपने बड़े होने का दिन गुजरते रहे। अल्लाह बख्श बड़ा हो गया। अब इसके जूते छोटे हो गए थे, इसलिए जूते खरीदने के लिए बचत में से पैसे निकालने पड़े। अल्लाह बख्श कोशिश करता कि अपने अब्बा से किसी ज़ाती ज़रूरत के लिए पैसे ना मांगे, मगर अब्बा और अम्मा को न जाने क्या खबर हो जाती थी कि इसे किसी चीज़ की ज़रूरत है। पुरानी किताब की जगह नई किताब आ जाती, पुराने और फटे हुए बस्ते की जगह नया बस्ता आ जाता। जब भी कोई चीज़ नहीं आती तो अल्लाह बख्श का अपने बाप से सवाल होता, अब्बा, ये तो हमारी बचत में से आया है, फिर हम कैसे जेवर लेंगे? अल्लाह बख्श के अब्बा का कद बहुत लंबा था। वह झुक जाता और अपने सख्त खुरदरे हाथों की उंगलियों से इसके गाल
थपथपाते हुए प्यार से कहता, यार तू फिक्र ना कर, तुझे जेवरात की फिक्र पड़ी है, मगर मेरा जेवर तू है। तू पढ़ लिख कर निखर संवर के सोने से ज्यादा कीमती बन जाएगा। इसकी माँ हंसने लगती। इनके पूरे कच्चे घर में अम्मा की हंसी गूंजने लगती। दूर बंधी हुई बकरी अपना सर जोर जोर से हिलाती तो इसके गले में बंधी घंटी भी बजने लगती, जैसे वो भी हंस रही हो। ईद, बकर ईद, कोई भी त्यौहार होता, अल्लाह बख्श मिलने वाले पैसे संभाल कर रख लेता। इस पर अम्मा इसे डांटती, ले भाई, इसकी उम्र के लड़के बाले चीजें खाते हैं, शरबत पीते हैं, बिस्किट टॉफी लेते हैं, मगर इस पर तो बस पैसे जमा करने की धुन सवार है। अल्लाह बख्श अच्छा बच्चा था, जब सुनता था लेकिन जवाब नहीं देता था। बस ये सोचता कि पैसे जमा करूं और खूब जमा करूं। इन्हीं दिनों गांव के करीब ही एक चक 579 में जश्न आज़ादी के सिलसिले में मेला लगा। इस मेले में जहां बहुत से खेल तमाशे, झूले, मौत का कुआं, सर्कस, घोड़ों के करतब थे, वहीं पहलवानों का दंगल भी था। इस मेले के चारों तरफ खूब मशहूरी की गई थी। तांगे पर पहलवानों के बड़े बड़े रंगीन पोस्टर लगाकर जगह जगह कुश्ती का ऐलान किया जा रहा था। गांव के सबसे बड़े जमींदार चौधरी अल्लाह वसाया ने जीतने वाले पहलवान के लिए सोने के ताज का ऐलान किया था। इस ऐलान ने चारों तरफ खुलबली मचा दी थी। इस सोने के ताज की तैयारी का काम न्यू गोल्ड हाउस को दिया गया था। उन्होंने ताज की खूबसूरत सी तस्वीर बनाकर जगह जगह लगाई थी। तस्वीर में सोने का सुनहरी ताज इतना खूबसूरत और हसीन लग रहा था कि अल्लाह बख्श का जी चाहा कि तस्वीर में से ही हाथ बढ़ाकर उठा ले, मगर तस्वीर में से कोई चीज कहाँ निकल सकती है। बस वो सोने के ताज की सुनहरी तस्वीर पर हाथ फेर कर रह गया, मगर हाथ फेर कर भी इसको बहुत अच्छा लगा। रात भर वो ताज को अपने ख्वाब में देखता रहा। इसकी माँ ने सुबह कहा, रात भर तुम कहते रहे सोने का ताज पहना दो, कभी सर पर हाथ लगाते, उठाते, हटाते रहे, क्या ख्वाब देख रहे थे। वो झिम गया। अब वो अम्मा को क्या बताता कि रात भर वो ताज पहने पूरे गांव को दिखाता रहा। अल्लाह अल्लाह करके कुश्ती के मुकाबले का दिन आ गया। कई पहलवान आसपास के इलाकों से सोने के ताज के लिए मुकाबले में हिस्सा लेने आए थे। दंगल वाले मैदान में लोगों का ठठ लगा हुआ था। अपने अपने पसंदीदा पहलवानों की हौसला अफजाई के लिए लोग गले फाड़ फाड़ कर चीख रहे थे, हौसला अफजाई कर रहे थे। एक तरफ लाउड स्पीकर पर कौमी तराने लगे हुए थे, कहीं झूले चलने की चरख चरख आवाज़ें मिलकर एक पुरजोश समा पैदा कर रही थीं। पंडाल के साथ ही एक दो घोड़ों वाली सफ़ेद बग्गी खड़ी थी, जिस पर जीतने वाली टीम को बिठाया जाना था। पंडाल में एक तरफ ऊंचा सा स्टेज बना हुआ था, जिस पर ज़मींदार अल्लाह वसाया और दीगर मुअज़्ज़ज़ मेहमान बैठे थे। एक ज़बरदस्त मुकाबले के बाद पहला पहलवान की टीम जीत गई। बिल्ला पहलवान लंबा चौड़ा बड़े से सर वाला पहलवान था, जो देखने में भी बहुत खूबसूरत लगता था। दूसरे पहलवानों की तरह इसका पेट लटका हुआ नहीं था। वो हर एतबार से एक शानदार पहलवान दिखाई दे रहा था। जमींदार अल्लाह वसाया ने बिल्ला पहलवान को सोने का ताज पहनाया तो सारा पंडाल नारों और तालियों से गूंज उठा। इसके बाद बिल्ला पहलवान को बग्गी में बिठाकर पूरे इलाके का चक्कर लगवाया गया। बिल्ला पहलवान शानदार बग्गी में किसी बादशाह की तरह तना हुआ खड़ा था। इस वक्त अल्लाह बख्श को अपने अब्बा के लंबे कद का बड़ा फायदा हुआ। इसके अब्बा ने इसको कंधे पर बिठा लिया और बग्गी के साथ साथ दौड़ने लगा। ये सारा मंजर पहलवान और इसके सर पर रखा हुआ सुनहरी सोने का ताज अल्लाह बख्श के दिल में खुप गया। इसने फैसला किया कि वो बड़ा होकर किसी भी तरह सोने का ताज जरूर खरीदेगा और बग्गी में बैठकर सारे गांव का चक्कर लगाएगा। दिन गुजरते रहे। बाज़ मर्तबा ऐसा होता कि जूं जूं दिन गुजरते जाते ख्वाहिश और तमन्ना कमज़ोर पड़ती जाती।
ایک تمنا ایک آرزو کی جگہ دوسری تمنا جگہ لے لیتی، لیکن اللہ بخش کے ساتھ ایسا نہیں ہوا۔ وہ سردیوں کے دن تھے، اللہ بخش کا والد کھیتوں میں پانی لگانے کے لیے جانے لگا تو اللہ بخش کی بھی آنکھ کھل گئی۔ اس نے اپنے ابا سے کہا، ابا میں بھی ساتھ چلتا ہوں۔ نہیں بیٹا، سردی بہت ہے، تم رہنے دو، میں نماز پڑھ کر اپنے اسکول کا کام کر لو۔ بس نماز پڑھ کر اپنے اسکول کا کام کر لو۔ اچھا ابا، اللہ بخش نے سعادت مندی سے جواب دیا اور وضو کرنے کے لیے باہر ہینڈ پمپ کی طرف چل دیا۔ نماز پڑھ کر وہ اپنے اسکول کا سبق یاد کرنے لگا۔ سورج ہلکا ہلکا نکلا ہی تھا کہ اچانک گھر کے باہر شور سنائی دیا۔ اس کی ماں تیزی سے باہر نکلی اور ساتھ ہی اس کی چیخ سنائی دی، ہائے میرے ربا! اللہ بخش ننگے پیر باہر کی طرف دوڑا۔ باہر بہت سے لوگ چارپائی کے گرد گھیرا ڈالے کھڑے تھے۔ چارپائی پر اس کے ابا لیٹے ہوئے تھے، چپ چاپ۔ ابا ابا! اللہ بخش کا دل بڑے زور سے دھڑکا۔ وہ باپ کی چارپائی کی طرف بھاگا۔ بخشو چاچا نے اسے سنبھالا۔ صبر کرو بیٹا، اللہ سائیں کو یہی منظور تھا۔ کیا ہوا میرے ابا کو؟ اللہ بخش نے بچے کی طرح مچلتے ہوئے پوچھا۔ امو کے سائیں نے کہا، تمہارے ابا کو کھیت میں پانی لگاتے ہوئے سانپ نے ڈس لیا۔ اتنا زہریلا تھا کہ جب تک ڈسپینسری لے جاتے راستے میں ہی گزر گیا۔ گاؤں کے سارے لوگ افسردہ تھے۔ اللہ بخش کا والد بہت اچھا ہنس موک اور سب کے دکھ درد میں کام کرنے والا تھا، لیکن ہم جتنا بھی کسی سے پیار کریں، ایک دن ہم نے یا اس نے بچھڑ جانا ہوتا ہے۔ عصر کی نماز کے بعد اللہ بخش کے والد کو گاؤں کے قبرستان میں دفن کر دیا گیا۔ بہت سارے لوگ تھے جو آہستہ آہستہ اسے صبر کی تاکید کرتے ہوئے رخصت ہو گئے۔ عشاء تک گھر بالکل خالی ہو گیا۔ گھر میں صرف ماں اور اللہ بخش رہ گئے۔ ماں نے اسے اپنے ساتھ لیا۔ تو کیوں فکر کرتا ہے بیٹا، میں ہوں نا۔ اس کی ماں نے اس کے سر کو اپنی گود میں رکھ لیا اور صبح سے پہلی بار اللہ بخش اتنی زور زور سے رویا کہ اس کی ہچکیاں بند گئیں۔ اللہ بخش کے ابا کے مرنے کے بعد زندگی گزارنا اور بھی مشکل ہوئی۔ وہ چھوٹا تھا، کھیتوں میں کام نہیں کر پاتا تھا۔ اماں اس کا ہاتھ بٹاتی تھیں۔ گاؤں والے بھی تھوڑی بہت مدد کر دیتے تھے، مگر وہ ابا کے دور والی بات کہاں تھی۔ دن گزرتے گئے، اللہ بخش بڑا ہوتا گیا۔ بہت سے لوگ اللہ بخش کے ابا کو بھول گئے، مگر اللہ بخش نے اپنے ابا کو نہیں بھلایا۔ وہ ہمیشہ خواب میں دیکھتا، اس کے ابا اس کو کندھے پر بٹھا کر پہلوان والی بگی کے ساتھ ساتھ دوڑ رہے تھے اور وہ سونے کا تاج دھوپ کی کرنوں سے چم چم کر رہا تھا۔ اللہ بخش بڑا ہو گیا، ماں بھی بوڑھی ہو گئی، اس سے اب کام نہیں ہوتا تھا۔ اللہ بخش سارا دن کبھی کھیتوں میں ہوتا، کبھی کسی کے باغ کی رکھوالی پر، کبھی جانوروں کے لیے گھاس کاٹا کرتا۔ اماں اکیلی رہتی۔ پھر اس کی ماں نے فیصلہ کیا کہ اللہ بخش کی شادی کر دی جائے۔ گاؤں میں سب کے حالات ایک جیسے ہی ہوتے ہیں۔ اللہ بخش کی ایک رشتے کی خالہ کی بیٹی سے شادی کر دی گئی۔ اس شادی پر اس کی ماں نے اپنی بہو کو تحفے میں چاندی کے وہی کنگن دیے جو اللہ بخش کے باپ نے اس کے بچپن میں اس کے ساتھ جا کر خریدے تھے۔ اللہ بخش کا دل شدت سے چاہا کہ کاش اس کی شادی کے موقع پر کوئی اس کو سونے کے تاج کا تحفہ دے دیتا۔ بھلا کون دیتا؟ سب کے حالات ایک جیسے ہی تھے۔ شادی ہو گئی، بس میری ایک ہی خواہش ہے کہ مرنے سے پہلے اللہ بخش کا بیٹا دیکھ لوں، اپنا پوتا دیکھ لوں۔ اللہ بخش کی اماں دعا کرتی اور اپنی خواہش کا اظہار کرتی۔ اللہ بخش ہنستا اور سوچتا، اللہ میاں بس میری ماں کو اچھا کر دیں، اس سے زیادہ مجھے اور کیا چاہیے۔ اللہ میاں نے ماں کی سن لی اور اللہ بخش کے ہاں ایک خوبصورت سا بچہ پیدا ہوا۔ اس کی خوشی اتنی تھی کہ اس نے سونے کے تاج کے لیے بچائے ہوئے پیسوں کو بچے کے کپڑوں، کھلونوں اور گاؤں بھر میں لڈو بانٹنے میں خرچ کر دیے۔ تب اللہ بخش کو احساس ہوا کہ ابا کو اس کے اوپر پیسے خرچ کرنے پر کیوں ہنسی آتی تھی۔
وہ خوشی کی ہنسی ہوتی تھی۔ کہتے ہیں کہ وقت اپنے آپ کو دہراتا ہے، ایسا ہی اللہ بخش کے ساتھ ہوا۔ اس کا بیٹا 4.5 سال کا ہی ہوا تھا کہ اللہ بخش بھی کھیتوں میں پانی لگاتے ہوئے سانپ کے ڈسنے سے فوت ہو گیا۔ حسب معمول گاؤں کی ڈسپنسری میں سانپ کے کاٹے کی ویکسین نہیں تھی۔ مرتے وقت اللہ بخش کی آنکھوں میں 2 ہی تصویریں تھیں، ایک اپنے بیٹے رسول بخش کی اور دوسری تصویر سونے کے سنہرے تاج کی۔ اللہ بخش کو اپنے والد کے ساتھ گاؤں کے قبرستان میں دفن کر دیا گیا۔ اللہ بخش کے مرنے کے بعد زندگی اور بھی مشکل ہو گئی۔ اللہ بخش کی بڑی خواہش تھی کہ بیٹے کو پڑھائے لکھائے، مگر جب کھانے کو لالے پڑے ہوں تو پڑھائی لکھائی کہاں سوچتی ہے۔ گاؤں کے مولوی صاحب نے اللہ بخش کی بیوی سے کہا، بیٹی اگر اسکول نہیں بھیج سکتی ہو تو مسجد بھیج دیا کرو، قرآن شریف پڑھ لے گا، اردو پڑھنا بھی آ جائے گی، ورنہ گلیوں میں پھر پھر کے آوارہ ہو جائے گا۔ بات اللہ بخش کی بیوی کو سمجھ میں آ گئی۔ دوسرے ہی دن اس نے نہلا دھلا کر سپارہ پڑھنے مسجد میں بٹھا دیا۔ نورانی قاعدہ مولوی صاحب نے اپنے پاس سے مہیا کر دیا۔ دن گزرتے رہے۔ اللہ بخش کے بیٹے رسول بخش کا ذہن اچھا تھا، اس نے 6 ماہ میں نورانی قاعدہ ختم کر لیا اور 1.5 سال میں تو قرآن مجید ناظرہ ختم کر لیا۔ مولوی صاحب رسول بخش کو اپنے بیٹی کی طرح چاہتے تھے۔ انہوں نے کہا، اگر تم قرآن شریف حفظ کر لو تو بہت اچھا ہوگا، تمہارا ذہن بہت اچھا ہے۔ رسول بخش حفظ کرنے میں جٹ گیا۔ دن رات صبح و شام وہ بس حفظ کرنے میں لگا رہتا۔ 9 برس کی عمر میں اس نے قرآن مجید حفظ کر لیا۔ جس دن اس کا حفظ مکمل ہوا وہ مسجد سے فارغ ہو کر باپ کی قبر پر گیا۔ اس کے ابا اللہ بخش اور دادا کریم بخش کی قبریں ساتھ ساتھ تھیں۔ وہ قبر کے پاؤں کی طرف بیٹھ گیا۔ اس نے بڑی خوش الہانی سے ایصال ثواب کے لیے سورۃ الرحمن کی تلاوت شروع کی۔ قبرستان کی شام، ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا، تلاوت کا سرور، پتہ نہیں کب اور کیسے رسول بخش کی آنکھ لگ گئی۔ اس نے دیکھا ایک بہت بڑا دربار لگا ہوا ہے جس میں سینکڑوں لوگ موجود ہیں اور ایک جانب بہت خوبصورت ہیرے موتیوں سے جڑی کرسی رکھی ہے۔ پھر اس نے دیکھا کہ اس کے ابا اللہ بخش نہایت خوش سفید رنگ کے شاندار جوڑے میں آ رہے ہیں۔ ان کے دائیں بائیں بہت سے لوگ ہیں، وہ سب آ کر کرسی تک رک جاتے ہیں۔ پھر ان میں سے ایک بزرگ شخص جس کی سفید براق سی داڑھی تھی آگے بڑھتا ہے اور اس کے ابا کو ہاتھ پکڑ کے کرسی پر بٹھا دیتا ہے۔ اس کے بعد ایک دوسرا شخص ایک نہایت خوبصورت تھال میں ایک چمکتا دمکتا سونے کا تاج لے کر آ جاتا ہے جس پر سرخ و سفید نیلے رنگ کے ہیرے جواہرات لگے ہیں۔ وہ آدمی جس نے رسول بخش کے والد اللہ بخش کو کرسی پر بٹھایا تھا، وہ تھال میں سے سونے کا تاج اٹھا کے اللہ بخش کے سر پر رکھ دیتا ہے۔ جیسے ہی تاج اللہ بخش کے سر پر رکھا جاتا ہے، تمام حاضرین اللہ بخش کو مبارکباد دینے لگتے ہیں۔ اللہ بخش سب کو مسکرا مسکرا کے دیکھ رہا ہے۔ اس کے چہرے سے خوشی اور مسرت چھلکتی ہے۔ اچانک ایک شخص تیزی سے گزرتے ہوئے رسول بخش سے ٹکرا جاتا ہے۔ رسول بخش نے اس کا ہاتھ پکڑ کے پوچھا، یہ کیا ہو رہا ہے؟ میرے ابا کو تاج کس لیے پہنایا جا رہا ہے؟ تمہیں نہیں معلوم؟ اس شخص نے حیرت سے کہا، تمہارے ابا کو تاج تمہاری وجہ سے پہنایا جا رہا ہے، لیکن کیوں؟ رسول بخش نے حیران ہو کے پوچھا، میں نے ایسا کیا کیا ہے؟ تم نے قرآن مجید حفظ کیا ہے، اور جس بچے نے قرآن مجید حفظ کیا ہوتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے والدین کو بلند مرتبہ عطا کرتے ہیں، اس کو تاج عطا کرتے ہیں۔ وہ یہ کہہ کر تیزی سے آگے بڑھ گیا۔ اچانک رسول بخش کی آنکھ کھل گئی۔ پتہ نہیں کہاں سے ہلکی ہلکی بھینی بھینی خوشبو آ رہی تھی، ایسی ہی خوشبو جو رسول بخش نے کچھ دیر پہلے خواب میں محسوس کی تھی۔ اس کے ابا اللہ بخش کی سونے کا تاج پہننے کی خواہش پوری ہو گئی تھی۔